अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सारे भाई बहन ठीक ठाक होंगे और मेरी दिली दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को खुश रखे, अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ और अल्लाह ताला हमें वो अमल करने की तौफीक दे जो शरीयत हमें बताती है, जो हमारा नबी हमें बता के गए हैं। मैं अपनी 12 वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि हम लोग ना किसी भी गलत काम से तब तक पीछे नहीं हटते जब तक वो सानहा ना हमारे साथ रूनमा हो जाए या हमारे साथ कोई हादसा ना हो जाए ना, तब तक हम किसी भी गलत काम से पीछे नहीं हटते, तब तक हम लगे रहते हैं उसी काम में। इसी तरह का ना वाक़या एक आया है गुजरांवाला में पेश, 4-5 दिन पहले की बात है। वो लड़के ने, शायद आपने भी न्यूज़ ये देखी हो कि लड़के ने पसंद की शादी की थी और लड़की फिर अपने घर से भाग के जाके उन्होंने कोर्ट मैरिज कर ली। तो उसके बाद लड़की के घर वालों ने, जो न्यूज़ के मुताबिक है ना, जो ख़बरों के मुताबिक है कि लड़की की वालिदा जो थी वो गई थी लड़के के घर, 3-4 दफ़ा गई है और उनको इस बात पे रज़ामंद किया कि तुम अब हमारे घर आओ, यानी कि लड़की के घर आओ। लड़की को कहा कि अपनी उस लड़की की, यानी जो उसकी बीवी बन चुकी थी, शरई तौर पे वो बीवी नहीं मानता मैं उसको, यानी कि जो उन्होंने पसंद की शादी की थी ना, लड़की की वालिदा कहती कि आप आ जाओ हमारे घर, कोई मसला मसाइल नहीं होगा, मैं इस चीज़ की गारंटी देती हूँ। और ये भी कहा जा रहा है कि उस लड़की की वालिदा ने कुरान मजीद पे कसम उठाई थी कुरान मजीद की कि मैं वादा देती हूँ, मैं वादा करती हूँ कि तुम्हारे साथ कुछ भी गलत नहीं होगा। तो पहले तो लड़के की वालिदा जो थी वो परेशान हुई, उन्होंने वो नहीं मानी, इस बात पे रज़ामंद नहीं हुई। लेकिन जब लड़की की वालिदा ने कुरान मजीद की कसम उठाई तो वो फिर रज़ामंद होगी कि इन्होंने कुरान की कसम उठाई है, तो कुरान पे कोई भी गलत कसम नहीं उठाता, कुरान पे हाथ गलत नहीं रखता, तो वो रज़ामंद होगी लड़के की वालिदा। तो उनके घर चले गए, लड़की के घर चले गए, तो वहाँ पे जाके जो जैसे भी मामला होने थे वो लड़के को भी कत्ल कर दिया, लड़की को भी कत्ल कर दिया और जो लड़के की वालिदा थी उसको भी कत्ल कर दिया। ये वाक़या सिर्फ पेश आया एक गलत गाइड करने की वजह से, पता नहीं पेश आया है या गलत सोच की वजह से पेश आया है या ना समझी की ना अकली का इसको कह सकते हैं कि एक अकल नहीं थी, शऊर नहीं था, या जानते बूझते हुए ये वाक़या जानबूझ के पेश आया है, या इस वाक़े को या उस लड़की मसलन के वजह वो लड़के और लड़की की शादी थी। अब मैं यहाँ पे ना थोड़ी सी बात ऐड कर देता हूँ कि लड़का लड़की ने जब भागकर शादी की थी, पहली बात तो ये है कि लड़का लड़की अगर नौजवान थे, अब वो तो चले गए, अल्लाह ताला उनके गुनाह माफ़ फरमाए, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत भी फरमाए, वो तो चले गए हैं। लेकिन जो पैगाम है वो है, जो नौजवान इस तरह के कारनामे करने का सोच रहे हैं या कर चुके हैं या इरादा रखते हैं इस तरह के कारनामे करने का, ये उनके लिए मेरा पैगाम है कि आप सब मेरे भाई बहन हैं, मुझे आपसे कोई गिला नहीं है, कोई शिकवा नहीं है किसी किस्म का। मैं सिर्फ ये चाह रहा हूँ कि इस्लाह हो जाए हमारी और हम गलत काम छोड़ के दीन इस्लाम के शरई तौर पे जो हमें शरीयत ने हुक्म दिया ना, हम उसके मुताबिक काम करें, उसके मुताबिक शादी करें, निकाह करें। ठीक है, आपको अगर कोई पसंद है, अगर आप किसी को पसंद करते हैं, आपके घर वाले नहीं मानते हैं, तो उनको रज़ामंद करना आपका काम है, उनको राज़ी बनाना, उनको मनाना आपका काम है। ये घर वाले तो ये तो सारे शुरू से चली आ रही है हमारी, ये हमारे बुज़ुर्ग पहले ऐसे होते थे, वो कहते थे कि अगर फ़लाँ जगह पे शादी की तो तुम्हारा मरना जीना ख़त्म हो जाएगा, और अगर बरादरी से बाहर शादी कर ली तो जी हमारा मुंह काला हो जाएगा। ये इस तरह की बातें ना शुरू से ही हमारी चलती आ रही हैं और शुरू से ही हम ये सुनते आ रहे हैं। हमारे बड़ों ने ही काम किया है तो अब हम भी ये काम नहीं करते। हमारे नबी ने हमें सिर्फ उम्मत मुसलमा बनने का कहा था और हमारा रब हमें कहता था कि मुसलमान बन के रहो। हमारा रब हमें फरमाता है कि मुसलमान बन के ज़िंदगी गुजारो अपनी, लेकिन हमने वो ज़ाते पाते पता नहीं कहाँ से ला के ना अपने रिश्तों के बीच में ला के अपनी खुशियों का गला घोंटा है। हमने ये रिश्ते ज़ाते पाते बीच में ला के ना सिर्फ अपनी ज़ातों का, अपनी ही खुशियों का गला घोंटा है और कुछ नहीं किया हमने, यानी कि हमारा नुकसान ही हुआ है इसमें।
تو جتنے بھی نوجوان بھائی بہن ہیں میرے، جتنے بھی اس طرح کی غلط کام کرنے کا سوچ رہے ہیں یا جن سے غلطی ہو گئی ہے، معافی مانگے پہلے تو جا کے، جن کا دل دکھایا ہے، جن کی دل آزاری ہوئی ہے آپ کی وجہ سے، ان سے معافی مانگے۔ امید ہے اللہ کے گھر پہ یقین، اللہ کی ذات پہ یقین ہے کہ انشاءاللہ وہ ضرور معاف کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد جو بھی سوچتے ہیں کورٹ میرج کرنے کا، یعنی کہ بھاگ کر شادی کرنے کا سوچتے ہیں، شرعی طور پہ آپ کو بتا دیتا ہوں، یہاں پہ تھوڑی سی بات کر دیتا ہوں کہ لڑکے کو اجازت ہے کہ وہ اپنے وکیل کے بغیر، اپنے والدین کے بغیر نکاح کر سکتا ہے۔ لڑکی کو قطعاً شریعت نے بالکل منع کیا ہے کہ لڑکی گھر سے بھاگ کر جس طرح شادی کرتی ہے یا اپنے گواہ کے بغیر، اپنے وکیل کے بغیر، گواہ کی بات بھی یہاں پہ کر دیتا ہوں کہ ہوتا یہ ہے کہ جی گواہ چاہیے، دو گواہ جی لڑکا لے آتا ہے، 2 گواہ ادھر سے پکڑ لیے، کوئی ادھر سے پکڑ لیے، نہ جانتے ہیں نہ بوجھتے ہیں، چاہے لڑکے کی طرف سے ہی 2 گواہ کیوں نہ آئے ہوں، لڑکی کے گواہی لڑکے کی طرف سے کیوں نہ آئے ہوں، وہ نکاح نہیں ہے شریعت کے مطابق۔ مولوی حضرات کچھ جو بھی اپنے پاس سے باتیں بنا لیتے ہیں، مجھے ان سے غرض نہیں ہے، جو شریعت نے کہا ہے نا، میں صرف وہ بات آپ کو بتا رہا ہوں۔ بہانے بہت سارے بن جاتے ہیں، بہت ساری باتیں بن جاتی ہیں، ان کا حساب بھی بروز قیامت ہوگا، جھوٹے پہ خدا کی لعنت ہو۔ اور جو شریعت کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بروز قیامت اسے دوزخ کے سب سے اندھیرے کھنڈرات میں ڈالے، اللہ تعالیٰ سب سے جو گہرے کنویں، اللہ تعالیٰ ان میں اس کو عذاب دے، جو شریعت کے ساتھ، جو اللہ کے قانون کے ساتھ چھیڑ خانی کرتے ہیں۔ کچھ پڑھے لکھے صاحبان اور کچھ مولوی حضرات بھی اپنی باتوں، اللہ شریعت کی باتوں کو بدل کے پیش کرتے ہیں، وہ اپنا حساب خود دے لیں گے۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، جو نبی علیہ السلام کا حکم ہے، جو شریعت ہمیں بتاتی ہے کہ لڑکی اپنے وکیل کے بغیر، لڑکی کا وکیل کون ہے؟ لڑکی کا باپ، لڑکی کا بھائی، لڑکی کا چچا، لڑکی کا دادا، لڑکی کے وکیلوں کے بغیر نکاح قطعاً نہیں ہو سکتا، کبھی بھی نہیں ہو سکتا، جائز نکاح نہیں ہو سکتا۔ وہ کچھ مولوی حضرات سے میں نے سنا ہے، کہتے ہیں جی وہ نکاح تو حرام ہو گیا جی، اور اس کے بعد جی ان سے جو اولاد ہوگی وہ بھی فلاں فلاں، پتہ نہیں کیا کیا کر کے انہوں نے بیان کیا ہے۔ حرام چیز جب مسلمانوں کے لیے منع ہے، جب ایک چیز ہے ہی غلط، شریعت نے جو چیز کہہ دی ہے نا، اللہ تعالیٰ نے جو قانون فرما دیا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے جو بات کہہ دی، اس پہ بس ٹھپا لگ چکا ہے، اس کو بدل نہیں سکتا کوئی بھی بندہ۔ اگر کوئی بندہ چھیڑ خانی کرتا ہے، اس کو جواب دیں اور اس کو پکڑیں، اور بروز قیامت اللہ تو اس کو ضرور پکڑے گا۔ پھر لڑکی، ایک یہ بھی ٹیکنیکلی بھی میں بتا دیتا ہوں کہ لڑکی، شریعت نے تو حکم دے دیا ہمیں، شریعت نے تو بتا دیا کہ لڑکی وکیل کے بغیر نکاح نہیں کر سکتی۔ اب اس کے پیچھے کوئی ریزن بھی ہوگی نا، تو جو لڑکیاں ہیں نا، جو عورتیں ہوتی ہیں، وہ تو زیادہ تر ان کی زندگی ہوتی ہے گھروں میں گزری ہوئی، گھروں میں اپنی زیادہ زندگی گزار دیتے ہیں، گھروں سے باہر نہیں نکلتی۔ تو لڑکیوں کو یا عورتوں کو اتنا علم نہیں ہوتا دنیا کے بارے میں کہ کون کس طرح کا، اس کے بارے میں کیسی سوچ رکھتا ہے۔ یہ میرے ساتھ کال پہ بات کرنے والا جو کہہ رہا ہے کہ میں تمہارے لیے مر جاؤں گا، میں تمہارے لیے یہ کر دوں، وہ کر دوں گا، وہ اصل میں کیسا ہوگا میرے ساتھ؟ 89% 90% نہ شادیاں جتنی بھی محبت کی، جو میں نے جتنے لوگوں تک میں محدود ہوں نا، جتنے لوگوں کو میں جانتا ہوں، لو میرج کرنے والے 90% لوگوں کی شادیاں ناکام ہوئی ہے۔ اس کی وجہ پتہ کیا ہے؟ جتنے بھی اب محبت اور یہ جھوٹے دعوے کرنے والے ہوتے ہیں نا، اصل مقصد نا ان کا پیچھے جو ہوتا ہے، وہ کوئی ہوتے ہیں مائی کے لال، وہ یہاں پہ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ جی پاک محبت کرتے ہیں جی، ہاں وہ ڈیٹ شیٹ پہ جاتے ہیں۔ شریعت نے ہر چیز سے منع کیا ہے غلط کاموں سے۔ ان کا جو شادیاں ٹوٹنے کی وجہ ہے نا، وہ یہ ہے کہ ان کا مقصد شادی کرنا نہیں ہوتا، ان کا مقصد زندگی گزارنا نہیں ہوتا اس کے ساتھ، ان کا مقصد صرف ہوس ہوتا ہے اور جسم کا لالچ ہوتا ہے۔ جب وہ پورا ہو جاتا ہے، اس کے بعد لڑائی جھگڑے، ایک دوسرے کو مارنے پہ تلے ہوتے ہیں۔ اس طرح کے واقعات بھی پیش آئے ہیں کہ لو میرج کی ہے اور لڑکے نے لڑکی کو مار دیا، لڑکی نے لڑکے کو مار دیا کسی اور مرد کے پیچھے یا کسی اور لڑکی کے پیچھے۔